जदीद अदब की सरहदें जिल्द अव्वल मजमून नंबर 27, जिसका उन्वान है निदाइन गॉडिमर की कहानियों के मजमूए का पेश लफ्ज़ तर्जुमा कमर जमील। समाअत फरमाइए। जब मैंने इन कहानियों का इंतखाब कर लिया और कहानियों को तरतीब भी दे दिया तो नाशिर ने मुझसे कहा कि अब मैं इनका एक तारुफ भी लिख दूं। अगर पहली बार ये कहानियां मंजर आम पर आ रही होती तो मैं नाशिर की दावत को कबूल करने से गुरेज करती, लेकिन ये कहानियां तो सब के सब पहले ही छप चुकी थीं और कुछ कहानियां तो दोबारा भी छप गई थीं। गोया ये कहानियां एक उम्मीदवाराना आजमाइश के दौर से गुजर चुकी, इसलिए ख्वाह मैं इनके बारे में कुछ भी कहूँ, जो कुछ दूसरों ने इन कहानियों के बारे में कहा है उसे अब मैं बदल नहीं सकती और इन कहानियों के मुमकिना पढ़ने वालों की तादाद में मुश्किल ही से कोई इजाफा या कमी कर सकती हूँ, क्योंकि इस बात का इन्हिसार अब खुद इन्हीं कहानियों पर है। ये अल्फाज यूं तो विलियम प्लोमर के हैं, जिनका अंदाज़े फ़िक्र मेरे अंदाज़े फ़िक्र से इतना मिलता जुलता है कि मुझे अपनी कहानियों के तारुफ के आगाज़ ही में प्लोमर के कौल दोहराते हुए हिचकिचाहट महसूस नहीं हुई। एक तो इसलिए कि प्लोमर ने बाद इतनी अच्छी कहानियाँ लिखी हैं कि इनका शुमार क्लासिक में होता है। दूसरे ये कि प्लोमर फॉर्म की हैसियत से कहानी में ख़ास दिलचस्पी रखते हैं, एक ऐसे फॉर्म की हैसियत से जिसे दूसरे फनकारों ने मुख्तलिफ तरीक़ों से इस्तेमाल किया है। मिस्टर प्लोमर की अलामतें और क़वाइद व ज़वाबित न सिर्फ मेरे लिए बल्कि हम सब के लिए बहुत अहमियत रखते हैं। मैं ज़रा इस बात को और आगे बढ़ाना चाहती हूँ कि अगर कहानी खुद इन तमाम बातों का जो कहानीकार कहना चाहता था उसे पढ़ने वालों या सुनने वालों तक अबलाग करने में कामयाब नहीं हुई है, मैं ज़रा इस बात को और आगे बढ़ाना चाहती हूँ, अगर कहानी खुद इन तमाम बातों का जो कहानीकार कहना चाहता था अपने पढ़ने वालों या सुनने वालों तक अबलाग करने में कामयाब नहीं हुई है, तो फिर इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये कहानी लिखने वाले ने कब लिखी है, या ये कि कहानी तदरीजी तकमील तक क्यों नहीं पहुंची, या वो ख्यालात जो कहानी लिखने वाले को बाद में आए हों कहानी को बदल नहीं सकते। इसके बिल्कुल बरअक्स अगर कहानी तकमील तक पहुंच गई है तो इसका लिखने वाला पीछे मुड़कर अपनी सरपरस्ताना निगाह कहानी पर डाल सकता है, तो भी इस तरह जैसे कोई शख्स जिसका एक हाथ उसकी पुश्त से बंधा हुआ हो वो एक हाथ से भी बहुत कुछ कर सकता है, ख्वाह उसे कुछ करने की फिक्र ही ना हो। वो बहरहाल कहानी की इज्जत को कम नहीं कर सकता। लिखने वाला जो कुछ लिखता है दरअसल वो पूरी एक कहानी ही का हिस्सा होता है। क्योंकि इनफरादी मुसन्निफ इंतशार से अपने मुशाहिदात की एक शक्ल मुतय्यन करता रहता है। जिंदगी को मायने बनाने के लिए कहानी ही है जिसमें हर चीज़ नॉवेल, कहानियाँ, झूठे आगाज, नीम मुकम्मल और तर्क की हुई चीज़ें अपनी मानवियत रखती हैं, और ये कहानी उस वक्त मुकम्मल होती है जब आदमी मरने से पहले या इससे पहले कि उसके तख़य्युल के सौते खुश्क हो जाएं वो आखिरी जुमला लिखता है। अपनी पिछली तहरीरों को तनकीदी निगाह से देखने का जहाँ तक ताल्लुक़ है, मैं समझती हूँ कि इस अंदाज़े नज़र का अपना कोई मुस्तकिल और मुतय्यन वजूद नहीं होता, बल्कि ये अंदाज़े नज़र मेरी मुस्तक़िलन बदलती हुई कोशिशों की नुमाइंदगी करता है, और ये जाहिर होता है कि मैं अपने आप को यहाँ तक ये तालीम दे सकी हूँ कि लफ्ज़ों के ज़रिए जो कुछ माफ़ी मेरे पास है उसकी शक्ल में कहाँ तक मुतय्यन कर सकी हूँ। ये बात मुझे साफ साफ उस वक्त समझ में आई जब मुझे अपनी 5 कहानियों के मजमूए पढ़ने पड़े, तो मुझे यूँ लगा कि मैं कहानियाँ बार बार लिखती रही हूँ सारी ज़िंदगी। इसकी वजह यह नहीं थी कि इन मौज़ूआत का तसल्लुत मुझ पर आसेब की तरह रहा हो, बल्कि इसलिए हुआ कि इस कहानी पर नई नई तकनीकों से गिरफ्त पाने के और भी तरीक़े मौजूद थे, और मुझे ये तवक्कुआत भी थी कि कहानी की नई तकनीक के ज़रिए मैं अपने नए नए मुशाहिदात का इंकशाफ भी कर सकूँ। मैं वो टच महसूस करती थी जो इस स्प्रिंग को खोल सकता है जो मज़ाहिर के पसे पर्दा हकीकत को छुपा रखती है। अगर मुझे अपनी पिछली 5 बरसों की कहानियों का इंतखाब करना होता तो ये इंतखाब यकीनन मुख्तलिफ होता, क्योंकि ये इंतखाब इस बात की रोशनी में होता कि पिछले 5 बरसों में कहानियों के सिलसिले में मैंने क्या सीखा है। यानी कहानियों का इंतखाब इस बात से करीब तर होता कि मैंने अब तक अपने आप को क्या सिखाया है या अपने आप को क्या तालीम दी है। अब सवाल ये होता है कि मुख्तसर कहानियाँ लिखी जाएं। इस सवाल में एक और बड़ा सवाल छुपा हुआ है, वो ये कि कौन सी चीज़ है जिसकी वजह से आदमी लिखता है। इन दोनों सवालों के जवाबात इन माहिरीन ने दिए हैं जो लिखने वालों का मुताला एक समाजी मज़हर की हैसियत से करते हैं।
یہ بہت آسان ہے اور اس سے آپ کو تسکین بھی ملتی ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ خود تشریح کریں، آپ سے ان کی تشریح کر دی جائے۔ ان دونوں طرح کے ماہرین نے مختلف مصنفوں کے جوابات بھی حاصل کیے ہیں، عام انداز فکر سے ہٹے ہوئے جوابات، جیسا کہ خود میرا جواب ہو سکتا ہے۔ اگر کسی کو پتہ چل جائے کہ وہ تنی ہوئی رسی پر کس طرح چل رہا ہے تو وہ نیچے گر پڑے گا۔ کچھ لوگ صرف اس لیے زندہ رہتے ہیں اور کچھ مر جاتے ہیں تاکہ اپنے نظریات کی تردید کر دیں۔ مثلا ہیمنگوے نے کہا تھا کہ ہم اپنی ذمہ داریاں اپنی کتابوں میں اڈیلتے رہتے ہیں۔ اور پھر اس نے اپنے آپ کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ میں ان لکھنے والوں سے متفق ہوں جن کے نظریات کم سے کم جزوی طور پر میرے نظریات سے مطابقت رکھتے ہیں۔ ہمیں تنہائی کا جو تجربہ ہوتا ہے اور اسے ہم جلدی سے اجنبیت یا بیگانگی کی اصطلاح میں بند کر دیتے ہیں، عموماً لوگ اس پر متفق ہیں کہ یہی احساس آدمی میں مصنف بننے کا رجحان پیدا کر دیتا ہے۔ اکتاویو پاز ابتدائی زمانے کی اسپینی امریکہ کی مشہور لکھنے والی سرجانا لینس ڈی لاکرس کے سلسلے میں دوہری تنہائی کا ذکر کرتا ہے، ایک تنہائی انٹلیکچوئل کی حیثیت سے اور ایک عورت کی حیثیت سے۔ جنوبی افریقہ میں سونے کی کانوں کے ایک قصبے میں سفید فام کی اقلیت کے ایک رکن کی حیثیت سے میری مخصوص تنہائی انٹلیکچوئل ہونے کی حیثیت سے اتنی مکمل ہو چکی تھی کہ مجھے خود یہ علم نہیں تھا کہ میں تنہا ہوں۔ مطالعے سے تو میری سمجھ میں یہ آیا تھا کہ انٹلیکچوئل شمالی کرے میں ہوتے ہیں جس طرح وہاں کرسمس برف باری کے موسم میں ہوتی ہے۔ یقیناً دوسرے ایسے لوگ بھی ہوں گے جو انٹلیکچوئل ہوں، لیکن یہ لوگ اپنی اجنبیت یا بیگانگی کے احساس کو اتنے فلسفیانہ انداز میں نہیں لیتے تھے کہ اسے وہ کوئی خاص علامت قرار دیں جو ان کے کسی ماننے والے کے لیے دلچسپی کا باعث ہو۔ عورت میں انٹلیکچوئل کی حیثیت سے تنہائی کا جو مخصوص احساس ہوتا ہے، جہاں تک اس کا تعلق ہے، مجھے سچ کہنا چاہیے، میرے عورت پن سے خود میرے لیے میرے اندر تنہائی کی کوئی مخصوص کیفیت پیدا نہیں ہوئی۔ اس چھوٹے سے قصبے میں جس کے چاروں طرف معدنیات کے کوڑا کرکٹ کی دیواریں کھڑی تھیں اور جہاں یورپین خیالات کی دنیا سے جلا وطنی کی حالت میں پیدا ہو کر میں اس بات سے ناواقف تھی کہ خود افریقہ میں ایک ایسی دنیا موجود ہے۔ اس قصبے کی سماجی زندگی سے میرا واحد سچا اور معصوم تعلق میرے عورت پن ہی کی وجہ سے قائم تھا۔ میں اپنے ذہن اور تخیل کو مشکوک سمجھ کر چھپاتی نہیں تھی اور نہ یہ سمجھتی تھی کہ اس کو چھپانا چاہیے، یعنی میں اپنے آپ کو وہ کچھ ظاہر نہیں کرتی تھی جو میں نہیں تھی۔ بالغ ہونے کے بعد میں بھی دوسروں سے مشترک طور پر انہی کی طرح جنسی دلکشی محسوس کرتی تھی، اور یہ بھی ان کے ساتھ ایک طرح کی رفاقت کا ذریعہ تھا، بلکہ اس کا صحیح استعارہ یہ ہے کہ عورت پن ہی کے ذریعے میں اپنے آپ سے باہر آنے کے قابل ہوئی اور دوسروں کے ساتھ جسم میں زندہ رہنے اور دماغ میں تنہا رہنے کی اہل ہوئی۔ جوانی میں میرا دھوپ میں رہنے کا تجربہ کامیوں کے تجربے سے ملتا جلتا تھا، حالانکہ میں اس تجربے سے اس بھرپور انداز میں نہیں گزری کیونکہ میں نے فٹ بال نہیں کھیلا۔ بہرحال عورت کی اس مخصوص تنہائی پر جو اسے انٹلیکچوئل کی حیثیت سے ہو سکتا ہے، میں شک کرتی ہوں، اور خاص طور پر اس صورتحال میں جب یہ عورت لکھنے والی بھی ہو، کیونکہ جب لکھنے والوں کی بنیادی صلاحیت کا سوال آتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ کوئی لکھنے والا عورت یا مرد نہیں ہوتا، یعنی لکھنے والے کا وجود اینڈروگینیوس ہوتا ہے، یعنی ایسا وجود جس کی دو جنسیں ہوتی ہیں، ایک مرد اور ایک عورت۔ ہمیں تنہائی کے احساس اور علیحدگی کے احساس میں واضح فرق کرنا چاہیے، لیکن اس سلسلے میں عام طور پر لکھنے والوں کی ضرورتیں بہت کم واضح ہوتی ہیں اور انہیں وہ خود سمجھتے بھی کم ہیں۔ لکھنے والوں کے لیے ایک خاص قسم کی تنہائی تخلیق کی شرط بن جاتی ہے۔ مثلاً بعض مصنف یہ تنہائی کیفے میں بیٹھنے والوں کے ہجوم کے درمیان محسوس کرتے ہیں، اور بعض اوقات ذرا اس سے کمتر رومانی انداز میں گھریلو کچن میں رات کے وقت کاکروچوں کے درمیان، اور کبھی کبھار وہ اپنے اس کیبن میں تنہائی محسوس کرتے ہیں جو ان کے پاس جنگل میں ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد اس سے کم سنجیدہ، کیا ہمیں اسے پیشہ ورانہ کہنا چاہیے؟ علیحدگی کا احساس لازمی طور پر پیدا ہوتا ہے، لیکن فرد اور معاشرے کے درمیان جو ایک خاص قسم کا سنجیدہ اور نفسیاتی فاصلہ ہے یا خلیج پیدا ہوتی ہے، مثلاً جیسی خلیج سوویت یونین اور جنوبی افریقہ میں پیدا ہوئی ہے، میں اس پر یہاں بحث نہیں کروں گی کیونکہ یہ بذات خود ایک مطالعہ چاہتا ہے۔ مجھے یقین ہے اور میں جانتی ہوں اور میرے پاس ادائیت کا مظاہرہ کرنے کے لیے تحریر کا موضوع مناسب نہیں ہے کہ لکھنے والوں کو تنہائی کی ضرورت ہوتی ہے اور اپنی روزمرہ کی زندگی میں
وہ علیحدگی یا اجنبیت کا احساس تلاش کرتے رہتے ہیں، اور یہ یاد رکھیے کہ انہیں یہ پتہ نہیں چلتا کہ یہ کب کام کر رہے ہیں اور کب کام نہیں کر رہے ہیں۔ ان کی قوت مشاہدہ معمول سے زیادہ تیز اور شدید ہوتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کی دوسری چیزوں سے ان میں غیر معمولی طور پر بے تعلقی پیدا ہو جاتی ہے۔ یعنی یہ ایک طرح کا دوہرا عمل ہے، ایک طرف دوسروں کی زندگی سے ہر درجہ لگاؤ اس میں اپنے آپ کو ضم کر دینا اور خود اس چیز کو اپنی شناخت بنا لینا، اور اسی کے ساتھ دوسری طرف چیزوں سے انتہائی شدید طور پر بے تعلق ہونا۔ ایک طرف دوسروں سے اپنی شناخت کا عمل اپنی ذات میں دوسروں سے سطحی وفاداریاں پیدا کرتا ہے، جس میں اپنی نجی ذات روپوش ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف شدید بے تعلقی کی وجہ سے اپنی ذات کی سچائیوں سے زیادہ سخت وفاداریاں پیدا ہو جاتی ہیں، جو اپنی اندر کی سچائیوں کو ظاہر بھی کرنا چاہتی ہیں۔ چیزوں سے علیحدہ کھڑے رہنے اور ان میں پوری طرح کھو جانے کے درمیان جو کھچاؤ ہوتا ہے، وہی انسان کو مصنف بنا دیتا ہے۔ لکھنے والے اسی نقطے سے اپنی تخلیقات کا آغاز کرتے ہیں۔ اسی جدلیات کا سینتھیسس انکشاف کی صورت میں رونما ہوتا ہے۔ اس جدلیات کے سلسلے میں ہماری کامیابی یا صرف مناسب کوشش ہی وہ اخلاقی نقطہ ہے جو ہماری کاوشوں کا انسانی جواز مہیا کرتا ہے۔ یہاں میں اس الزام کا جواب دینا چاہتی ہوں جو ہر لکھنے والے پر لگایا جاتا ہے کہ لکھنے والے لوگوں کو استعمال کر لیتے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں، لکھنے والے دوسروں کی زندگیوں کو استعمال کر لیتے ہیں۔ یہ بات درست ہے، لکھنے والے ایسا ہی کرتے ہیں۔ لکھنے والے لاشعوری طور پر چھپ کر بات سننے والے، جھانکتے پھرنے والے، اپنا شکار تلاش کرنے والے ہوتے ہیں۔ جو چیز بھی انسان سے متعلق ہے ان کے تخیل کے لیے اجنبی نہیں رہتی، اور ان لکھنے والوں کو وجد آفریں حالت میں اپنے مخصوص وجدان میں داخلہ مل جاتا ہے۔ میں نے ہمیشہ دوسروں کی زندگی کو نقطۂ آغاز بنا کر ہی لکھا ہے۔ جو کچھ میں نے لکھا ہے دراصل وہ نمائندگی کرتا ہے زندگی کی نشو و نما کے اس متبادل صورت کی، جو زندگی میرے دیکھنے سے پہلے ہی اپنی شکل متعین کر چکی تھی، اور یہ زندگی وہی تھی جس سے میں دوچار ہوئی، اور وہی زندگی میری نگاہوں سے دور برابر جاری رہے گی۔ لکھنے والا آپ کی زندگی میں وہ کچھ دیکھ لیتا ہے جو آپ خود نہیں دیکھتے۔ اسی لیے جو لوگ یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ دراصل وہ ماڈل ہیں کسی کہانی میں، کسی مصنف کے، کسی کردار کے، وہ بڑی فتح مندی کے احساس کے ساتھ احتجاج کرتے ہیں کہ بات اس طرح نہیں ہوئی تھی جس طرح کہانی میں دکھائی گئی ہے۔ جی ہاں، بالکل نہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ مصنف سے زیادہ بہتر طور پر جانتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ شاید ناول نگار یا کہانی نویس زیادہ بہتر سمجھتا ہے۔ فکشن موجودہ امکانات کی تلاش کا نام ہے، لیکن ایسے امکانات کی جن کے خواب تک کسی ایک فرد کی انفرادی زندگی نہیں دیکھ سکتی۔ یہ بھی ایک مفروضہ ہے جسے لذت انگیز افواہ بنا دیا گیا ہے کہ لکھنے والے صرف اپنے ہی بارے میں لکھتے ہیں۔ میں جانتی ہوں کہ جس طرح میں نے دوسروں کی زندگی سے کام لیا ہے، اسی طرح میں نے اپنی زندگی سے بھی کام لیا ہے۔ واقعات، جذبات بھی روح کے واقعات ہیں۔ یوں سمجھیے کہ خرگوش کے ایک جنگل میں آمد و رفت کا سراغ دیتے ہیں، ایسے جنگل میں جس میں مختلف راستے ایک ہی تاریکی کی طرف جاتے ہیں۔ انسان سمجھتا ہے کہ اس کا راستہ اسے دوسری رہ گزروں سے دور تنگ وادی سے کھلے میدان میں لے جائے گا۔ اکثر ایسی تقدیر جو متبادل تقدیر ہوتی ہے سامنے آ جاتی ہے، لیکن اس تقدیر کا امکان اور اس تقدیر کی طرف رجحان پہلے ہی سے جو کچھ ہو چکا ہوتا ہے اس میں موجود ہوتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ آخر کس طرح ایک چھپ کر باتیں سننے والا آدمی تاکنے جھانکنے والا یا چپ کے کھوج لگانے والا کہانی لکھنے والوں کا بنیادی ٹائپ بن سکتا ہے۔ اس کتاب میں جو کہانیاں ہیں وہ میں نے 20 اور 50 سال کے درمیان میں لکھی تھی۔ ان کہانیوں میں جہاں ہوں میں اپنے آپ کو تلاش کرتی ہوں۔ اکثر کئی برسوں کے بعد کہانی کو پہلی بار پڑھنے کے دوران بعض کہانیوں میں اور بعض کہانیوں کے پیچھے مجھے اپنا سایہ ناشتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ صرف میں گمان کر سکتی ہوں کہ مجھے وہ واقعہ یاد ہے جس نے میرا یہ سایہ ڈالا ہے۔ کہانی کی سچائی یا کہانی میں سچائی کے نہ ہونے کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ کسی کھوئے ہوئے واقعے کا اس سے کوئی تعلق ہے۔ لیکن ان کہانیوں کی سچائی کے جزوی حصے کا انحصار کچھ کھوئے ہوئے واقعات کے دوسرے سلسلوں سے وفاداری پر بھی ہوتا ہے، یعنی ان سماجی رویوں کی تبدیلیوں سے بھی اس کا تعلق ہوتا ہے جو کرداروں اور سچویشن میں جھلکتی ہیں۔ میں یہ چاہتی تھی کہ اپنی کہانیوں کا انتخاب اس طرح کروں کہ کہانیوں کے اولین مجموعے سے تازہ ترین مجموعے تک مطالعے سے میں خود ایک لکھنے والے کے ارتقاء سے لطف اندوز ہو سکوں۔ تب مجھے پتہ چلا کہ میں اس ترتیب کی ایک دوسری منطق بھی تھی۔
जिस का तमतमा मेरी पहली तरतीब थी। ये तारीख वार तरतीब आखिरकार तारीखी बन जाती है। समाजी रवैयों में जो तब्दीलियाँ इन कहानियों में लाशऊरी तौर पर झलकती हैं वो मेरे माशरे के लोगों की नुमाइंदगी भी करती हैं, यानी तारीख़ की नुमाइंदगी और इस इदराक की भी जो मैं तारीख़ के बारे में रखती हूँ। मैं अपनी तहरीर के ज़रिए अपने माशरे पर असरअंदाज हो रही हूँ अपने इदराक के अंदाज के मुताबिक, और तमाम औक़ात में तारीख़ मुझ पर असरअंदाज हो रही है। इस कहानी में जिसका उन्वान है क्या कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ हम मिल सकें, जो एक सफ़ेद फार्म लड़की है, इसकी शऊरी मुठभेड़ एक काले के साथ इस तरह होती है जैसे एक हमला आवर और उसके शिकार में होती है। ये बुनियादी ताल्लुक़ है ज़रूर, लेकिन ये कई साल और एक किताब पीछे है इस लड़की से जो मौत और फूलों की खुशबू में मिलती है, जो इसकी नस्ल के लोग मजहबी वश की कैफियत के मुसावी और अनफाली मुदाफ़ियती अमल के रफ़ाक़त में कालों के साथ महसूस करते हैं। दोनों सफ़ेद फार्म लड़कियां खुले घर और अफ्रीका का ज़हूर जैसी कहानियों से 25 बरस और कई किताबें पीछे हैं, जिन कहानियों में सफ़ेद आज़ाद ख्याली का खात्मा महसूस किया गया है। वो मामूली सा सियाफ़ाम नौकर जो मेरे एक इब्तदाई कहानी में मैं कितना बदकिस्मत हूँ मैं अपनी तकरीर पर नौह करता, मेरी तहरीरों में हरगिज़ दर न आता जब कई किताबों के बाद ये सूरत हाल है कि नौजवान सियाफ़ाम सियासी पनाहगज़ी जलावतनी में फ़ौजी तरबियत का इंतज़ार कर रहा है। इस कहानी में जिसका उन्वान है दूसरे पीर को यकीनन, जब जनूबी अफ्रीका वापस जाएगा जहाँ सियाह फाम अक्सरियत की हुकूमत होगी, एक किताब से दूसरी किताब तक ज़बान भी बदल जाती है। देसी का लफ्ज़ पहले अफ्रीकी बन जाता है तब सियाह फाम बनता है, क्योंकि पिछले 30 बरसों में जनूबी अफ्रीकियों के मुख्तलिफ मरलों पर इनका इस्तेमाल इसी तरह किया है। एक ताज़ा कहानी परदेश में पुराना अफ्रीकी देसी का लफ्ज़ फितरी तौर पर इस्तेमाल करता है, जबकि अंग्रेज़ी बोलने वाले अब अफ्रीकन का लफ्ज़ आम तौर पर इस्तेमाल करते हैं। और जिस तरह 10 साल पहले होता था, इस लफ्ज़ से बोलने वाला अपने सियासी नुक्ते नज़र को एक आज़ाद ख्याल आदमी की हैसियत से या बाएं बाजू वाले आदमी की हैसियत से जाहिर कर देता था। अब सियाह फाम ब्लैक का लफ्ज़ हतक आमेज़ के बरअक्स है। अफ्रीकियों को जिन तमाम आम लफ्ज़ों से याद किया जा सकता है, यानी जिन लफ्ज़ों से इनका जिक्र किया जा सकता है, यही एक लफ्ज़ सियाह फाम या ब्लैक ऐसा है जो इन पर मुसल्लत नहीं किया गया है, बल्कि ये लफ्ज़ खुद अफ्रीकियों ने अपने लिए मुंतखब किया है। गो तमाम ना सही, लेकिन ख़ास तौर पर बूढ़े और ज़्यादा क़दामत पसंद लोग इससे खुश होते हैं। इस लफ्ज़ को सफ़ेद फाम लोगों ने भी इख्तियार कर लिया है। इससे आज़ाद ख्याली और बाएं बाजू का लहजा ज़ाहिर होता है, लेकिन ज़्यादा नुमाया बात तो ये है कि सफ़ेद फाम लोग अपने अंदाज से लफ्ज़ों का इस्तेमाल छोड़कर कालों की पैरवी कर रहे हैं। मैं ये कहना चाहती हूँ कि इनमें से अक्सर कहानियाँ जब वो लिखी गई हैं तो इससे पहले न ये लिखी जा सकती थी और न इसके बाद। अगर मैं इस मजमूए की फहरिस्त में फ़िक्र से काम लेती ज़ाहिर किए बगैर, तो ये बात एक लिखने वाले की हैसियत से मेरे लिए बहुत गलत होती। इसके अलावा मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि ख़ास मायने में मौजू खुद लिखने वाले का इंतखाब करता है। इसका मौजू खुद अपने दौर का शऊर होता है। वो किस तरह निपटता है, मेरे नुक्ते नज़र कमिटमेंट की बुनियाद है। हालांकि कमिटमेंट को इसके बिल्कुल बरक्स समझा जाता है। एक मुसन्निफ के मौजू का इंतखाब उसके अपने नुक्ते नज़र और सियासी अकायद और उसके ताक़ुल से गहरा ताल्लुक़ रखता है। मेरे ज़मान व मकान अफ्रीका की 20वीं सदी है। इससे उभरते हुए, इसमें डूबे हुए वो पहली है जिसमें मैंने लिखा वो कहानी थी। अब मैं कहानियाँ कम और नावल ज़्यादा लिखती हूँ, लेकिन मैं नहीं समझती कि मैं कहानियाँ लिखना कभी तर्क करूँगी। लिखने वाले को क्या चीज़ मजबूर करती है कि वो एक कहानी से दूसरी कहानी की तरफ चला जाता है, और ये कहानियाँ एक दूसरे से मुख्तलिफ कैसे हो सकती हैं। आज तक कोई इसमें कामयाब नहीं हो सका कि वो कहानी की कोई ऐसी तारीफ़ करे जिससे वो तमाम लोग जो कहानी लिखते हैं या कहानी पढ़ते हैं मुतमईन हो जाएं। और मैं भी कहानी की ऐसी कोई तारीफ़ करने की कोशिश नहीं करूँगी। मैं बाज़ औक़ात ये हैरत करती हूँ कोई साफ साफ ये क्यों नहीं कह देता कि मुख्तसर कहानी फ़िक्शन की वो किस्म है जो एक नशिस्त में पढ़ी जा सकती है। नहीं, ये तारीफ़ किसी को मुतमईन नहीं करेगी, मुझे तो बिल्कुल ही नहीं, लेकिन मेरे लिए यकीनन ये एक इशारा मौजूद है। लिखने वाले के पास ये इंतखाब का मौका है कि वह हैर की हैसियत से कहानी को मुंतखब करे, चाहे इसमें खारजी तौर पर या बातनी तौर पर बयानिया मौजूद हो या ना मौजूद हो, चाहे यह रेंगती हो या अपने आप में सिमट आई हो। मुख्तसर कहानी का तसव्वुर लिखने वाला भरपूर तौर पर कर सकता है।
अपने तखय्युल में एक ही लम्हे में। इसके मुकाबले में नावल को मरहलावार काबू में लेना पड़ता है। सारा का सारा नावल बैक वक्त अपने अंदर समोया नहीं जा सकता, चूँकि नावल के मुख्तलिफ तसव्वुरात आखिरकार नावल में इस्तेमाल किए जा सकते हैं। मैं ये समझ नहीं सकती कि लोग किस तरह ये जानते हैं कि अब उन्हें कुछ लिखना है। इसका शऊरी इंतखाब कर सकते हैं कि वो कहानी लिखें या नावल। कहानी लिखने का मतलब है कि आप दुनिया की किसी खारजी या बैरूनी सिचुएशन से आब हयात का एक कतरा, पसीना, आंसू, मादा मुनव्विया, थूक जो अपनी शिद्दत का कागज़ पर फैला दे और कागज़ को जलाकर इसमें सुराख डाल दे। हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आप इस चैनल के सब्सक्राइबर हैं तो हमारी तरफ से शुक्रिया कबूल फरमाएं। और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन से नोटिफिकेशन फॉर ऑल पर क्लिक करें ताकि आइंदा आने वाली हर नई वीडियो आपको मिल सके। शुक्रिया।